दबाव में आएंगे, ना ही अपनी रेड लाइन से पीछे हटेंगे। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम उज़ैरी का अमेरिका को दो टोक जवाब। कहा, ट्रंप स्ट्रेटेजिक डेडलॉक से निकलने के लिए कभी धमकियां देते हैं और कभी मुआहदे की अपील करते हैं। ईरान को यूरेनियम अफसूदगी और उसकी मिल्कियत का हक हासिल है। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान की अथॉरिटी बरकरार रहेगी। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ आग और फौलाद की बरसात। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में ख़तरनाक हद तक इजाफा। जंग का दायरा वसी होने के खदशात मंडलाने लगे। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमेरिका ने आबनाए हुर्मुज़ के करीब ईरानी फ़ौजी तंसीबात को निशाना बनाया। जनूबी शहर बंदर अब्बास के करीब फ़ौजी मकाम पर हमले की तस्दीक। अमरीकी हुकाम कहते हैं कि कार्रवाई अमरीकी फ़ौजियों और आबनाए हुर्मुज़ में बहरी ट्रैफिक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए की गई। ईरानी मीडिया का कहना है कि अमरीकी हमलों में कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। पासदारान इनकलाब का एक अमरीकी फ़ज़ाई अड्डे को निशाना बनाने का दावा। खबरदार किया कि अगर अमरीकी हमले जारी रहे तो सख्त और फैसला कुन रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। ईरान के साथ वही कर सकते थे जो वेनेज़ुएला के साथ किया। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान के खिलाफ कार्रवाई रोकी। सदर डोनाल्ड ट्रंप का अमरीकी चैनल को इंटरव्यू। कहा, ईरान को इंतहाई अफसूदा यूरेनियम छोड़ने के बदले पाबंदियों में नरमी नहीं दी जाएगी। ईरान के साथ डील ताहाल फाइनल नहीं हुई। ईरान के साथ मुजवज़ा मुआहदे पर अमरीका भी मुतमईन नहीं। ईरान मुआहदे के लिए बेताब है। उनके पास मुआहदे के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। ईरान के पास अब कोई लीडरशिप नहीं रही। ईरान को जोहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं देंगे। अमरीकी सदर की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक बार फिर तारीफ। कोई जारहियत की गई तो ईरान भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। ईरानी पासदारान इनकलाब बहरिया के नायब सियासी सरबराह मोहम्मद अकबरज़ादा का दो टोक पैगाम। कहा, दुश्मन की कमज़ोरी के बाइस जंग के इम्कानात कम है। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज हर मुमकिन सूरत हाल के लिए मुकम्मल चौकस है। अगर ईरान पर हमला हुआ तो चाबहार से माहशर तक साहिली इलाके हमलावरों के कब्रिस्तान बन जाएंगे। ईरानी अफ़वाज मुल्क की सरहदों और साहिली इलाकों के दिफा के लिए मुसलसल निगरानी और तैयारी की हालत में है। कुवैत में फ़ज़ाई ख़तरे के सायरन बज उठे। कुवैती दिफाई निज़ाम को फौरी तौर पर मुतहर्रिक कर दिया। कुवैती हुकाम के मुताबिक फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मिज़ाइल और ड्रोन हमलों को रोकने में मसरूफ़। धमाकों की आवाज़ें फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम की जानिब से हमलों को नाकाम बनाने की वजह से सुनाई दे रही हैं। शहरियों को अलर्ट जारी करते हुए हिफाजती हिदायत पर अमल करने को कहा गया है। ताहम हमले किसकी जानिब से किए गए, इस हवाले से तफसीलात जारी नहीं की गई। डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर नया मुआशी वार। मजीद इक्तिसादी पाबंदियां आयद कर दी। अमरीकी महकमा खजाना के मुताबिक पर्शियन गल्फ स्ट्रीट अथॉरिटी भी पाबंदियों की फहरिस्त में शामिल है। ये अथॉरिटी आबनाए हुर्मुज़ से बहरी गुजरगाह की दरख्वास्तों का इंतज़ाम करती है। ये इदारा रवा माह कायम किया गया था, जिसके ज़िम्मे आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों को इजाज़त देना और उनसे फ़ीस वसूल करना है। अमरीकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसन का कहना है कि ईरानी फ़ौज की आलमी बहरी तिजारत से भत्ता वसूल करने की कोशिश इस बात का सबूत है कि मुआशी दबाव ने ईरानी हुकूमत को माली बहरान में मुब्तला कर दिया। यौम तकबीर दिफाए पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाने का तारीखी दिन। चागी के पहाड़ों का रंग बदला तो भारतीय गुरूर के रंग फीके पड़ गए। पाकिस्तान ने भारत के 5 एटमी धमाकों के जवाब में 6 धमाकों से दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। 28 मई 1998 दुनिया हैरान रह गई। पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया की पहली जबकि दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बनकर उभरा। पाकिस्तानी क़यादत ने आलमी दबाव को खातिर में ना लाते हुए 6 एटमी धमाके करके अपनी ताकत का लोहा मनवाया। पूरी दुनिया में मुकीम पाकिस्तानियों के सर और सब्ज़ हिलाली परचम सरबलंद हो गए।
مسلح افواج اور ایٹمی حصار دشمن کے ناپاک عزائم کے سامنے آہنی دیوار۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم تکبیر پر خصوصی پیغامات۔ صدر مملکت نے کہا کہ 28 مئی نے پاکستان کی آزادی، خود مختاری اور ناقابل تسخیر دفاع کی ضمانت دی۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت میں شروع ہونے والا ایٹمی پروگرام بھارت کی ایٹمی بلیک میلنگ کا مؤثر جواب ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان ایٹمی قوت نہ بنتا تو دشمن ہر حد پار کر سکتا تھا۔ بھارت نے پہلگام فالس فلیگ سازش کا ڈرامہ رچایا، مگر قوم اور افواج پاکستان نے اتحاد سے دشمن کے عزائم خاک میں ملا دیے۔ وزیر اعظم کا شہید ذوالفقار علی بھٹو، میاں نواز شریف، ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور ڈاکٹر سمر مبارکمند کو خراج تحسین۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی سعودی وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود سے اہم ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، داخلی سیکیورٹی اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ سعودی وزیر داخلہ نے کشیدگی میں کمی کے لیے پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں کا عید الاضحیٰ کی مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔ سعودی عرب میں فیڈرل کانسٹیبلری اسپیشل ڈپلومیٹک پروٹیکشن یونٹ کے 200 اہلکاروں کی ٹریننگ پر اتفاق۔ محسن نقوی نے حج انتظامات پر سعودی حکومت کو خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستان کے امریکہ اور چین سے بہترین اور متوازن تعلقات ہیں، بہتر سفارتکاری اسی کا نام ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی نیو یارک میں نجی ٹی وی سے گفتگو۔ کہا خطے میں امن کے لیے 5 نکاتی ایجنڈے پر اتفاق ہو چکا۔ چین نے پاکستان کی پالیسی کی بھرپور توثیق کی۔ دونوں ممالک کی دوستی ہمیشہ قائم رہنے والی ہے۔ پاکستان تمام بڑی قوتوں کے ساتھ اچھے تعلقات کا خواہاں ہے۔ اسحاق ڈار آج واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کریں گے۔ گزشتہ روز سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس سے ملاقات بھی کی تھی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں آج موسم شدید گرم رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر کا درجہ حرارت 37 ڈگری تک جانے کا خدشہ۔ کم سے کم درجہ حرارت 29.2 ڈگری ریکارڈ۔ ہوا میں نمی کا تناسب 75% تک برقرار۔ جنوب مغرب سے 18 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے لگیں۔ وقفے وقفے سے تیز ہواؤں کا بھی امکان ظاہر کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی قیادت میں احسن اقدام۔ رحیم یار خان انتظامیہ نے کچے کے بچوں کے ساتھ عید کی خوشیاں منائیں۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جفار نے پیئرس لینڈ اور سٹی پارک میں بچوں کا استقبال کیا۔ بچوں نے جھولوں، کھیلوں اور تفریحی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیا۔ مہمان بچوں اور اہل خانہ کے تواضع کے ساتھ عیدی اور تحائف بھی تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق حکومت کا مقصد پسماندہ علاقوں کو بچوں کو تعلیم، کھیل اور مثبت سرگرمیوں کے ذریعے یکساں مواقع فراہم کرنا ہے۔ ایسے اقدامات سے کچے میں امن، اعتماد اور سماجی بحالی کو فروغ ملے گا۔ لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شدت، جنوبی علاقوں اور وادی بیکاپر سے ہونی افواج کی تازہ فضائیہ کارروائیاں۔ 4 بچوں اور 3 خواتین سمیت مزید 31 افراد شہید، 40 سے زائد زخمی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی حزب اللہ کے خلاف حملے مزید بڑھانے کی دھمکی۔ روسی میڈیا کے مطابق چند گھنٹوں میں اسرائیلی افواج نے لبنان میں 180 حملے کیے۔ اسرائیل کا غزہ میں حماس کے مسلح ونگ کے نئے مقرر کردہ سربراہ محمد عودا کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی فوج کے مطابق محمد عودا منگل کے روز غزہ میں ایک آپریشن کے دوران جاں بحق ہوئے۔ محمد عودا کے ایک رشتہ دار نے رائٹرز کو ان کی شہادت کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ نماز جنازہ غزہ سٹی میں ظہر کی نماز کے بعد ادا کی جائے گی۔ حماس کی جانب سے تاحال کوئی باضابطہ بیان جاری نہیں کیا گیا۔ تاہم محمد عودا کے رشتہ داروں کے مطابق محمد عودا اپنی اہلیہ اور بیٹے سمیت شہید ہوئے۔